बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आज मैं आपके सामने नियाबत के उन्वान पर कुछ दलाइल पेश करने जा रहा हूँ। फ़ैसला आप लोगों ने करना है, क्योंकि अक्सर हमको ये कहा जाता है कि ग़ैबत सग़रा में इमाम महदी अलैहिस्सलाम के फ़कत 4 नाइब ख़ास थे और उनकी नियाबत ही थी और उसके बाद वो नियाबत ख़त्म हो गई। आज मैं आपके सामने शेख सदूक अलैहिर्रहमा की किताब कमालुद्दीन व तमामुल रहमा से उर्दू के अंदर जो किताब है उसकी जिल्द नंबर 2 के बाब नंबर 43 से रवायत नंबर 16 पेश करूँगा। और अरबी जो है किताब अरबी के अंदर उसका बाब नंबर 11 है दूसरी जिल्द का, और हदीस का नंबर 16 ही है। ये बात मैं इसलिए पेश कर रहा हूँ ताकि आप तमाम नाजरीन ये जान लें कि सच क्या है और झूठ क्या है। इस रवायत के अंदर मैं इमाम महदी अलैहिस्सलाम के शेख सदूक ने जो वकला का जिक्र किया है वो मैं आपके साथ पेश करूंगा ताकि आप खुद इनको देख के खुद फैसला करें कि सच क्या है और झूठ क्या है। इस उन्वान पर मैं 16 दलीलें आपके लिए इकट्ठी की हैं, वो 16 की 16 दलीलें आपके सामने पेश करूंगा, जिनके देखने के बाद फैसला आपने खुद करना है कि वाकयातन ये 4 नाइब थे या नहीं, या फ़कत और फ़कत वकला और सुफरा थे और इन्हीं वकला और सुफरा में से 4 अशखास को अपनी मर्जी से चुन के इनको नायब बना दिया गया। बात तवील ना हो, सबसे पहले हम चलते हैं उर्दू की तर्जमे वाली किताब शेख सदूक अलैहिर्रहमा की कमालुद्दीन व तमामुल रहमा की तरफ, और उसको देखते हैं कि उसमें हमको क्या मिलता है। फिर उसके बाद इंशाल्लाह तफसील से बात करेंगे और देखेंगे। यह है जनाब नाज़रीन किराम हमारे पास शेख सदूक की किताब कमालुद्दीन व तमामुल रहमा की जिल्द नंबर 2 बाब नंबर उर्दू के अंदर 43 हदीस का नंबर 16। यहाँ बयान किया है मुझसे मोहम्मद बिन मोहम्मद खज़ाइमी ने, इनसे अबू अली असदी ने, इनसे इनके वालिद ने, कि मोहम्मद बिन अबू अब्दुल्ला कुफी ने इन अफराद के नाम बताए जिन्होंने इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की इन वो अफराद जो आपके वकील थे, ये वो वकील ये थे जिन्होंने इमाम असर अलैहिस्सलाम के मोजज़ात देखे थे। नाज़रीन किराम दोबारा से सुन लें, ये है शेख सदूक लिखते हैं कि ये मैं उन वकला के नाम पेश कर रहा हूँ जो इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की जिन्होंने ज़ियारत की थी, जिन्होंने इमाम अलैहिस्सलाम के मोजज़ात को देखा था। वो कौन कौन से वकला हैं? बगदाद में रहने वालों में उमरी और उनके साहबजादे, हाजिज, बलाली, अतार, अहले कूफा में आसमी, अहले अहवाज में मोहम्मद बिन इब्राहिम बिन महज़यार, अहले कुम में अहमद बिन हिसाक, अहले हमदान में मोहम्मद बिन साले, अहले रे में बसामी और असदी यानी नफसा, अहले अजरजान में कासम बिन अला, निशापुर में मोहम्मद बिन शाहजान, मोहम्मद बिन शाहजान। नाज़रीन किराम ये देखा ये शेख सदूक ने क्या लिखा कि ये वकला हैं। कौन कौन वकला हैं? वो नाम आपके सामने मौजूद हैं कि उमरी और उनके बेटे, हाजज, बलाली, अतार और अहले कूफा में आसमी, अहले अहवाज में मोहम्मद बिन इब्राहिम बिन महज़यार, अहले कुम में अहमद बिन इसहाक कुम्मी, अहले हमदान में मोहम्मद बिन साले, अहले रे में बसामी और असदी यानी नफसा, अहले आज़रबाईजान में कासम बिन अला और अहले निशापुर में मोहम्मद बिन शाहजान। नाज़रीन किराम इनके अलावा भी गैर वकला का भी जिक्र हुआ, लेकिन मैं अभी इनका जिक्र नहीं करूंगा। अब आते हैं अरबी की किताब, ताकि कल कोई ये ना कह सके कि भाई अरबी की इबारत कुछ और थी तुमने बदल दी। यह है अरबी किताब जिल्द नंबर 2 बाब नंबर 11 हदीस नंबर 16। यहां पर आप देख सकते हैं वरा मिन अल वकला बे बगदाद अल उमरी व इब्नो। यह है जनाब उनके नाम जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। नाज़रीन इकराम, फ़कत
یہ کتاب شیخ صدوق کی ایک کتاب ہی نہیں، اس کے علاوہ میں آپ کو اصول کافی سے بھی دکھاؤں گا، شیخ توسی علیہ رحمہ کی الغیبہ سے بھی دکھاؤں گا، اور اس ہی طرح ایک پوری کتاب لکھی گئی ہے دارالسلام کے نام سے، اس پوری کتاب کے اندر امام علیہ السلام کے تمام وکلاء کے نام دکھاؤں گا۔ اس میں آپ نے دیکھ لیا کہ اس میں عمری اور ان کے بیٹے کو نائب نہیں کہا گیا بلکہ وکلاء ہی کہا گیا ہے، اور وکلاء کی تعداد آپ نے دیکھ لی کتنی تعداد تھی۔ ان تمام وکلاء میں سے فقط عمری اور ان کے بیٹے کا ذکر آیا ہے، اس کے علاوہ کسی کا ذکر نہیں آیا۔ ناظرین اکرام، یہ ویڈیو بنا کے آپ تک ان حقائق کو پیش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم آپس میں الجھے نہ، بلکہ ہم ان محدثین کی جو قدیم زمانہ غیبت کے اندر موجود تھے، جس کو غیبت صغریٰ کہا جاتا ہے، غیبت صغریٰ کے ان علماء جن میں اصول کافی کے شیخ یعقوب کلینی، شیخ صدوق، شیخ توسی، حالانکہ شیخ توسی موجود نہیں تھے لیکن شیخ توسی کا زمانہ شیخ صدوق کے قریب ہے۔ دو عالم ہیں، شیخ یعقوب کلینی اور شیخ صدوق، جنہوں نے غیبت صغریٰ جو 74 سالہ غیبت ہے، غیبت صغریٰ کے عنوان سے، اس میں یہ دو شخص موجود تھے، اور انہوں نے اپنی کتابوں میں کیا کیا لکھا وہ میں تفصیل سے آگے چل کے آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ آج کی اس ویڈیو میں فقط اور فقط میں نے عربی عبارت دکھانا مقصود تھا کہ عربی عبارت میں نائب کا ذکر نہیں ہے، وکلاء کا ذکر ہے، اور وکلاء کی تعداد، ان کے نام بھی میں نے آپ کو بتا دیے، جس شہر سے، جس ملک سے وہ وکلاء تھے ان کے نام بھی بتا دیے۔ اس کے بعد جو میں ویڈیو بناؤں گا، اس ویڈیو کے اندر میں آپ کے سامنے شیخ توسی علیہ رحمہ کی کتاب الغیبہ سے اس ہی طرح وکلاء کی تعداد بتاؤں گا کہ شیخ توسی نے وکلاء کے نام کتنے لکھے ہیں، ان کی تعداد کیا بتائی ہے، کس علاقے سے تھے۔ اس کے بعد پھر سید ہاشم برہانی کی طرف آئیں گے، اور اسی طرح باقر مجلسی علیہ رحمہ کی کتاب کی طرف آئیں گے، بہار الانوار کی طرف۔ میں وہ تمام دلائل جو ہے آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ کوئی نائب خاص کا عنوان نہیں تھا، وکلاء اور سفراء تھے۔ ان وکلاء اور سفراء میں اپنی مرضی سے 4 لوگوں کو چنا گیا اور نائب کا ٹائٹل دے دیا گیا۔ کسی حدیث معصوم میں آپ کو ان 4 شخصوں کے لیے کہیں پر بھی نائب کا لفظ امام کی حدیث میں نہیں ملے گا۔ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے، جو دکھا سکتا ہے وہ آ کے ہم کو دکھائے۔ اس کے علاوہ یہ بات سب سے اہم ہے، یاد رکھنا ہے کہ سب سے پہلے جو نائب عثمان بن سعید عمری ہیں، ان کے بعد ان کے بیٹے محمد بن عثمان عمری، ان کے بعد حسین بن روح، اور چوتھے نائب جو کہا جاتا ہے علی بن محمد سامری جو ہیں، ان کے ذیل میں بھی انشاءاللہ ہم تفصیل سے آگے چل کے بات کریں گے، اور ایک ایک دلیل آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ ابھی فقط اور فقط لفظ وکلاء میں نے آپ کو شیخ صدوق علیہ رحمہ کی کتاب سے دکھانا تھا، اور ان کی تعداد جو شیخ صدوق نے لکھی ہے۔ انشاءاللہ دوسری ویڈیو کا انتظار کریں، میں بہت جلد آپ کے سامنے وہ ویڈیو تمام دلائل کے ساتھ، حوالہ جات کے ساتھ پیش کروں گا، اور میری یہ گزارش ہوگی کہ جو ان دلائل کو رد کر سکتا ہے وہ خود آ کے ان دلائل کو رد کرے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔